नबूवत मिल जाने के 9 बरस तक नबी रहमत मक्का मुकर्रमा में तबलीग फरमाते रहे और कौम की हदायत और इस्लाह की कोशिश फरमाते रहे, लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गई थी और थोड़े से ऐसे लोगों के अलावा जो बावजूद मुसलमान ना होने के आपकी मदद करते थे। अक्सर कुफ़ार मक्का आपको और आपके सहाबा को हर तरह की तकालीफ पहुंचाते थे, मजाक उड़ाते थे और जो कुछ हो सकता था उससे दरगुजर ना करते थे। हुजूर के चचा जनाब हज़रत अबू तालिब हुजूर की हर किस्म की मदद फरमाते थे। 10वें साल में जब हज़रत अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया तो काफरों को और भी हर तरह खुले मुहार इस्लाम से रोकने और मुसलमानों को तकलीफ़ पहुंचाने का मौका मिला। जब हुजूर ने ये देखा तो इस ख्याल से ताइफ तशरीफ़ ले गए कि वहाँ कबीला सकीफ़ की बड़ी जमात है, अगर वो कबीला मुसलमान हो जाए तो मुसलमानों को इन तकलीफ़ों से निजात मिल सकती है और वो इलाका दीन के फैलने की बुनियाद पड़ सकता है। कबीला सकीफ़ के 3 बड़े सरदार थे जो बड़े दर्जे के समझे जाते थे। वहाँ जब हुजूर पहुँचे तो उन सरदारों से गुफ्तगू फरमाई और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया और अल्लाह के रसूल की यानी अपनी मदद की तरफ मुतवज्जे किया, मगर उन लोगों ने बजाय इसके कि दीन की बात को कबूल करते या कम अज़ कम अरब की मशहूर मेहमान नवाजी के लिहाज से एक नए मेहमान की खातर मदारत करते, साफ जवाब दे दिया और नहायत बेरुखी और बद अखलाकी से पेश आए। उन लोगों ने यह भी गवारा न किया कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहाँ क़याम फरमा लें। जिन लोगों को सरदार समझकर हुजूर ने बात की थी कि वो शरीफ होंगे और मुअज़्ज़ब गुफ्तगू करेंगे, उनमें से एक शख्स बोला कि ओहो, आप ही को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। उस कबीले के सरदारों ने जो बातें की वो कलेजा चीर जाने वाली बातें थीं कि किस तरह हुजूर को उन्होंने झुटलाया। उन 3 सरदारों में से पहला बोला, ओहो, आप ही को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। दूसरा बोला कि अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई और नहीं मिला था जिसको रसूल बनाकर भेजता। तीसरे ने कहा कि मैं तुझसे बात करना ही नहीं चाहता, इसलिए कि अगर तू वाकई नबी है जैसा कि तेरा दावा है तो तेरी बात से इनकार करना किसी मुसीबत से खाली नहीं, और अगर झूठ है तो मैं ऐसे शख्स से बात करना ही नहीं चाहता। जब हुजूर ने ये बातें सुनी फिर हुजूर ने और लोगों से बात करने का इरादा फरमाया कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो हिम्मत और इस्तिक़लाल के पहाड़ थे, मगर किसी ने भी कबूल न किया, बल्कि बजाय कबूल करने के हुजूर से कहा कि हमारे शहर से फ़ौरन निकल जाओ और यहाँ तुम्हारी जगह नहीं है, और जहाँ तुम्हारी चाहत की जगह हो वहाँ चले जाओ। हुजूर अकरम जब उनसे बिल्कुल मायूस होकर वापस होने लगे तो उन लोगों ने शहर के लड़कों को पीछे लगा दिया कि आपका मजाक उड़ाएं, तालियां पीटें। वो लड़के उन कुत्तों की मानिद थे कि ना जिनका कोई घर होता है और ना जिनका कोई मालिक होता है। वो कुत्ते जो गलियों में हर वक्त भौंकते रहते हैं और हर वक्त फिरते रहते हैं। उन उबाश लड़कों ने हुजूर का मजाक उड़ाया, तालियां पीटी, हुजूर पर पत्थर बरसाए। हुजूर के साथ सिर्फ एक आदमी था, हज़रत ज़ैद बिन हारिसा। जब वो उबाश लड़के हुजूर पर पत्थर बरसा रहे थे तो वो हज़रत उज़ैर बिन हारिसा आगे होकर पत्थर रोक रहे थे, मगर एक तरफ से जब वो पत्थर रोकते तो दूसरी तरफ से, क्योंकि वो लड़के चारों तरफ से हुजूर पर पत्थर बरसा रहे थे, इसलिए हुजूर के जूते खून से लहू लुहान हो गए और जूतों का रंग रंगीन और सुर्ख हो गया। किसी तरह हुजूर उनसे बचा कर वहाँ से निकले और एक जगह आकर कहीं बाग में पनाह ली।
پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں ایک فریاد کی۔ وہ نہایت ہی سخت فریاد تھی، بڑی ہی زوراور حضور نے فریاد کی، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وعوانی علی الناس یا ارحم الراحمین، انت رب المستضعفین وانت ربی الی من تاکلنی الی بعید یتجاعمنی ام الی عدو ملکتہ امری ان لم یکن بک علی غضب فلا ابالی ولکن عافیتک ہی اوسع لی اعوذ بنور وجہک الذی اشرقت له الظلمات۔ اے اللہ، تجھی سے فریاد کرتا ہوں اور شکایت کرتا ہوں میں اپنی کمزوری اور بے کسی کی اور لوگوں میں ذلت اور رسوائی کی۔ اے ارحم الراحمین، تو ہی ضعفاء کا رب ہے اور تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو مجھے کس کے حوالے کر دیتا ہے اور کس اجنبی بیگانے کی جو مجھے دیکھ کر تر شروع ہوتا ہے اور منہ چڑھاتا ہے، یا کسی دشمن کے جس کے تو نے مجھ پر قابو دے دیا۔ اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ رسول اللہ کا یہاں مقام عبدیت ظاہر ہوتا ہے۔ پہلے حضور نے بڑی سخت فریاد کی ہے، لیکن پھر حضور نے مقام عبدیت ظاہر ہوا، اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ حضور کو شک ہو گیا تھا کہ کہیں اللہ مجھ سے ناراض تو نہیں ہو گیا۔ تیری حفاظت مجھے کافی ہے، میں تیرے چہرے کے نور سے، اس طفیل کے جس سے تمام اندھیرے روشن ہو جائیں اور جس سے دنیا اور آخرت کے سارے کام درست ہو جائیں، اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیرا غصہ ہو یا تو مجھ سے ناراض ہو۔ تیری ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک تو راضی نہ ہو، نہ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ قوت ہے۔ رسول اللہ نے یہ بڑی سخت فریاد کی۔ پھر اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے آ کر سلام کیا اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم کی وہ گفتگو جو آپ سے ہوئی سنی اور ان کے جوابات سنے، اور ایک فرشتہ جس کے متعلق پہاڑوں کی خدمت ہے آپ کے پاس بھیجا ہے کہ اگر آپ چاہیں اس کو حکم دیں۔ اس کے بعد اس فرشتے نے سلام کیا اور عرض کیا کہ جو ارشاد ہو میں اس کی تعمیل کروں گا، اگر ارشاد ہو تو دونوں جانب کے پہاڑوں کو ملا دوں جس سے یہ سب درمیان میں کچلے جائیں، اور جو سزا آپ تجویز فرمائیں۔ حضور کی ذات تو رحیم و کریم ذات ہے۔ حضور نے جواب دیا کہ میں اللہ سے اس بات کی امید رکھتا ہوں اگر یہ مسلمان نہیں ہوئے تو ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں جو اللہ کی عبادت کریں گے۔ حضور نبی رحمت میں ان کے لیے بد دعا نہیں کی بلکہ دعا کی، یہ تھی میرے اور آپ کے آقا کی ذات جس کے ہم نام لیوا ہیں کہ ہم ذرا سی تکلیف سے، کسی کی معمولی سی گالی دینے سے ایسے بھڑک جاتے ہیں کہ پھر عمر بھر اس کا بدلہ نہیں اترتا، ظلم پر ظلم اس پر کرتے رہتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں کہ اپنے محمدی ہونے کا، اپنے نبی کے پیروکار ہونے کا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اتنی سخت تکلیف اور مشقت اٹھانے کے باوجود نہ بد دعا فرماتے ہیں اور نہ ہی کوئی بدلہ لیتے ہیں، بلکہ حضور دعا دیتے ہیں